हमारी ज़िंदगी फैसलों का मजमूआ है। हम सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक हर रोज़ सैकड़ों छोटे बड़े फैसले करते हैं। कुछ फैसले तो बहुत आम होते हैं, जैसे कि आज क्या पकाना है, आज क्या खाना है, आज कहाँ जाना है, आज कौन से कपड़े पहनने हैं। लेकिन कुछ फैसले ऐसे होते हैं जो हमारी तकदीर का रुख ही बदल देते हैं। आज मैं आपसे एक बहुत कड़वी मगर सच्ची बात कहना चाहती हूँ। ज़िंदगी में एक ही गलत फ़ैसला आपकी बरसों की मेहनत, आपकी खुशियाँ और आपका सुकून बर्बाद करने के लिए काफ़ी होता है। हम अक्सर सोचते हैं कि वक़्त सब कुछ ठीक कर देगा। वक़्त जो है वो सब कुछ ठीक तो कर देता है, लेकिन सच ये है कि वक़्त जो है ना सिर्फ़ ज़ख्म भरता है। गलत फैसले के नताइज को ख़त्म नहीं करता जो गलत फैसले किए होते हैं। पछतावा एक ऐसा बोझ है जिसे इंसान ताहयात यानी कि अपनी पूरी ज़िंदगी अपने कंधों पर उठाए फिरता है। आज की इस वीडियो में हम बहुत गहराई से ये समझेंगे कि आखिर हमसे गलत फैसले क्यों होते हैं और नफ्सियात की रोशनी में वो कौन सा तरीका है जिसको अपना कर आप अपनी ज़िंदगी का हर अहम और बड़ा फ़ैसला बिल्कुल सही कर सकते हैं। इस वीडियो को आखिर तक लाज़मी देखिएगा, क्योंकि शायद इसका कोई एक जुमला आपको मुस्तक़बिल के किसी बड़े नुकसान से बचा ले। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। और अपनी ख़ास रहमत में रखे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। मेरे चैनल पर मेरे न्यू व्यूवर्स और मेरे प्यारे सब्सक्राइबर आ चुके हैं, तो एंड तक मेरा साथ दीजिएगा और वीडियो को एंड तक लाज़मी देखिएगा। इसमें से कोई भी पॉइंट आप मिस मत कीजिएगा। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लें। खाने की रूटीन के साथ, घर की कामकाज की रूटीन के साथ आपके साथ टॉपिक को शेयर करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 1, गलत फैसले की सबसे बड़ी वजह। आइए सबसे पहले हम ये जानते हैं कि आखिर एक समझदार इंसान भी गलत फैसला क्यों कर बैठता है। गलत फैसले की सबसे बड़ी वजह जज्बाती शिद्दत है। हम अक्सर क्या करते हैं कि जब भी कोई फ़ैसला करना हो, हम या तो उसको बहुत ज़्यादा जज़्बाती होकर उसका फ़ैसला करते हैं, या तो हम बहुत ज़्यादा गुस्से में होते हैं, तो फिर या फिर बहुत ज़्यादा उदास होते हैं, या फिर बहुत ज़्यादा खुश और पुरजोश होते हैं। तो आपका जो दिमाग है ना, वो वक़्ती तौर पर सोचना जो है वो बंद कर देता है, जिसकी वजह से हम जो है ना गलत फ़ैसले कर बैठते हैं। अक्सर जज़्बात में आकर हमेशा जो फ़ैसले होते हैं ना वो गलत ही होते हैं, जिनकी वजह से इंसान बाद में पछताता है। जब इंसान को गुस्सा आता है तो इंसान बदला लेने या खुद को सही साबित करने के लिए ऐसा फ़ैसला करता है जो उसके रिश्तों को मिट्टी में मिला देता है। जब इंसान बहुत जज़्बाती या कमज़ोर होता है तो वो किसी गलत इंसान पर भरोसा करने का फ़ैसला कर बैठता है और बाद में उसे मालूम होता है कि वो इंसान तो अंदर से कुछ और ही था। अक्सर इंसान फिर बाद में पछताता है जब वो जज़्बात में आकर जज़्बाती होकर कोई फ़ैसला करता है। दूसरी बड़ी वजह है जल्दबाज़ी। हम दुनिया को या अपने आसपास के लोगों को ये दिखाने के लिए कि हम बहुत मज़बूत या कामयाब हैं, बिना सोचे समझे कदम उठा लेते हैं। याद रखें, जो फ़ैसला दबाव में आकर या किसी को मुतासिर करने के लिए किया जाए, उसके सही होने के इम्कानात ना होने के बराबर होते हैं। अब सवाल ये है कि हमें कैसे पता चलेगा कि जो फ़ैसला हम करने जा रहे हैं वो सही है या गलत? उसका एक बहुत सादा और सुनहरा असूल है। जब भी आप ज़िंदगी में कोई फ़ैसला करने लगें तो खुद से एक सवाल ज़रूर पूछें। उस फ़ैसले का असर अगले 5 दिन में, 5 महीने या 5 साल बाद मेरी ज़िंदगी पर क्या होगा? उसका असर क्या होगा? अगर कोई फ़ैसला आपको आर्ज़ी तौर पर बहुत खुशी या सुकून दे रहा है, लेकिन अगले 5 सालों में
وہ آپ کے کیریئر، آپ کی عزت نفس یعنی کہ سیلف رسپیکٹ یا آپ کے خاندان کے لیے نقصان دہ ہے۔ ثابت ہو سکتا ہے کہ وہ فیصلہ 100% غلط ہے۔ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ایک صحیح فیصلہ وہ ہوتا ہے جو شروع میں شاید آپ کو تھوڑی تکلیف دے، آپ کو صبر کرنا پڑے، شاید آپ کو محنت بھی کافی کرنی پڑے، لیکن اس کا جو اجر ہے، اس کا جو صلہ ہے وہ شاید آپ کو بہت زیادہ ملے، کہ شاید آپ مستقبل میں وہ سکون پا لیں جو آپ پہلے پانا چاہتے تھے۔ ایک صحیح فیصلہ جس میں آپ نے بہت زیادہ محنت کی ہو، صبر کیا ہو، تکلیف اٹھائی ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں آپ کی زندگی بہت زیادہ پرسکون ہو جائے اور اچھی زندگی آپ کو وہ فراہم کرے۔ صحیح فیصلہ ہمیشہ دور اندیشی پر مبنی ہوتا ہے، نہ کہ وقتی فائدے پر۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں فیصلوں کی غلطی جو ہے کم سے کم ہو، تو ان 3 اصولوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ نمبر 1، جب بھی زندگی کا کوئی بڑا اور اہم فیصلہ کرنا ہو، خواہ وہ رشتوں کے متعلق ہو، کاروبار کے حوالے سے ہو یا نوکری کے حوالے سے، کبھی بھی فوراً ہاں یا نہ کریں۔ اپنے آپ کو کم از کم جو ہے 24 گھنٹے کا وقت دیں۔ جب آپ کا دماغ پرسکون ہوگا تو آپ اس فیصلے کے نفع اور نقصان دونوں کو واضح دیکھ سکیں گے۔ نمبر 2، جذباتی ہونا ختم کریں۔ تھوڑی دیر کے لیے یہ سوچیں کہ یہ فیصلہ آپ نے خود نہیں کرنا، بلکہ آپ کا کوئی عزیز انسان آپ کے پاس مشورہ لینے آیا ہے۔ اب آپ اسے کیا مشورہ دیں گے؟ جب ہم خود کو اس سچویشن سے باہر نکال کر دیکھتے ہیں نا، تو ہمیں سچائی زیادہ صاف نظر آتی ہے۔ نمبر 3، خود اعتمادی اور حقیقت پسندی۔ کسی کے ڈر سے، کسی کے تانوں سے یا حالات سے مایوس ہو کر کبھی قدم مت بڑھائیں۔ اپنے تجربے، اپنی طاقت اور اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ رکھیں۔ صبر کے ساتھ حالات کا جائزہ لیں اور پھر قدم اٹھائیں، پھر آپ کامیاب ہوں گے۔ زندگی جو ہے نا بار بار موقع نہیں دیتی۔ کچھ راستے ایسے ہوتے ہیں جن پر اگر آپ ایک بار قدم رکھ لیں گے نا تو پھر کبھی واپسی نہیں کر پائیں گے، کیونکہ واپسی کے تمام دروازے جو ہے نا بند ہو جاتے ہیں۔ اس لیے فیصلے کرتے وقت اپنے ہوش اور عقل کو جگا کر رکھیں۔ جلد بازی میں اٹھایا گیا ایک قدم آپ کو زندگی بھر کا پچھتاوا دے سکتا ہے، جبکہ صبر اور حکمت سے لیا گیا فیصلہ، صحیح فیصلہ، آپ کی دنیا بدل سکتا ہے۔ مجھے پورا یقین ہے کہ آپ اپنے مستقبل، اپنی ذات کے لیے، اپنے گھر والوں کی خوشیوں کے لیے ہمیشہ بہترین اور سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں گے۔ کیا آپ نے کبھی جلد بازی میں کوئی ایسا فیصلہ کیا جس کے بعد آپ کو افسوس ہوا ہو؟ کمنٹ سیکشن میں مجھے اپنی رائے کا اظہار لازمی دیجیے گا، میں کمنٹ آپ کا خود پڑھتی ہوں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے، اس میں سے آپ کو تھوڑی سی بھی رہنمائی ملی ہے، تو ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجئے تاکہ کسی کا بھی بھلا ہو سکے۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیا کرے گی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، درود شریف کو پڑھتے رہیں اور اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔